आदाब दोस्तों, जोश मलिया वादी साहब की एक नज़्म पेश खिदमत है जो उर्दू और उर्दू के शायरों से निस्बत रखती है, जिसका उन्वान है अपनी मलकाए सुखन से। नज़्म यूँ है कि शम्मे जोशो मशअले ऐवान आरज़ू, ये महर नाजो माह शबिस्तान आरज़ू, ए जान दर्द मंदियो ईमान आरज़ू, ए शम्मे तूरो यूसुफ क़नान आरज़ू, ज़र्रे को आफ़ताब तो कांटे को फूल कर, ए रूह शेर सजदा शायर कबूल कर। दरिया का मोड़ नगमे शिरी का ज़ेरो बम, चादर शबे नुज़ूम की शबनम का रख्ते नम, तितली के नाज़े रक़्स हज़ाला का हुस्न रम, मोती की आग गुल की महक माहिनों का खम, इन सब के इम्तिज़ाज से पैदा हुई है तू, कितने हंसी उफ़ुक़ से हवैदा हुई है तू। होता है मैं वशों का वो आलम तेरे हुजूर, जैसे चरागे मुर्दा सरे वज़्म शम्मे तूर, आकर तेरी जनाब में एकार साज़ नूर, पलकों में मुँह छुपाते हैं झेपे हुए गुरूर। आती एक लहर सी लहरों पराह की, आंखों में छूट जाती है नब्ज़ें निगाह की। रफ्तार है कि चांदनी रातों में मौजे रंग, या भैरवी की पिछले पहर कल्ब में उमंग। ये काकुलों की ताब है ये आरज़ों का रंग, जिस तरह झटपटों में शब रोज़ की तरंग। रूह मुबीन अगेश हुए सुपुल कमाम है, वो बरहमन की सुबह या शांति की शाम है। आवाज़ में ये रस के लताफत ये इस्तरार, जैसे सुबह महीन रवा रेशमी फुवार। लहजे में ये खटक की है नेश्तर की धार, और गिर रहा है धार से शबनम का आबशार। चहकी जो तू चमन में हवाएं महक गईं, गुलबर्ग तर से ओस की बूंदें टपक गईं। जादू है तेरी सौत का गुल पर हजार पर, जैसे नसीम सुबह की जुए बात पर। नाखून तेरी निगाह का चांदी के तार पर, मिज़राब अक्स खौ से लगे आवशा पर। मुझे शबा की बाग में सहबा छिड़क गई, जुम्बिश हुई लबों की तो कलियां चटक गईं। चश्मे शिया में वो तलातुम है नूर का, जैसे शराब नाब में जौहर सुरूर का। या चहचहों के वक्त तमबुज़ तुयूर का, बांधे हुए निशान कोई जैसे दूर का। हर मौजे रंग कामते गुलरेज रम में है, गोया शराब तुंद बिलोरी कलम में है। तुझसे नज़र मिलाई किसकी भला मजाल, तुझसे नज़र मिलाई किसकी भला मजाल। तेरे कदम का नक्श नस हसीनों के खद्दुखाल, अल्लाह रे तेरे हुस्न मलक सोज का जलाल। जब देखती हैं खुल्द से हूरें तेरा जमाल, पर तब से तेरे चेहरे मरवी शरिश्त के, घबरा के बंद करती हैं गुर्फें बहिश्त के। चेहरे को रंग नूर का तूफान किए हुए, शमो शराबो शेर का उन्वान किए हुए। हर नक्शे पा को ताज़े गुलिस्तां किए हुए, सो दूर एक निगाह में पिन्हा किए हुए। आती है तू चमन में जब इस तर्जो तौर से, गुल देखते हैं बाग में बुलबुल को गौर से। मेरे बयां में सहरे बयानी तुझी से है, रूहे सुखन में खून जवानी तुझी से है। लफ्ज़ों में रक्सो रंगो रवानी तुझी से है, फ़क्रे गदा में फर्रे कयानी तुझी से है। फिदवी के इस उरूज पे करती है गौर क्या, तेरी ही जूतियों का तसद्दुक है और क्या। ऐ किरदगार मानियो खल्ला के शेर तर, ऐ जाने ज़ौक़ो मुझसे नाए लैलिए खुनर। खुल जाए गर ये बात की उर्दू ज़बान पर, तेरी निगाह नाज का ऐसा है किस कदर। चाहे चारों तरफ से नारे सल्ले अला उठे, तेरे मुजस्समों से ज़मीन जगमगा उठे। मेरे हुनर में सर्फ हुई है तेरी नज़र, खेमा है मेरे नाम का बालाए पहरु पर। शोहरत की बज़्म तुझसे मुनव्वर नहीं मगर, फ़र्क़े गदा में ताज है सुल्तान पर है नसर। परवाने को वो कौन है जो जानता नहीं, शम्मा किस तरफ है कोई जानता नहीं। दिल मेरी बज़्म नाज में जब से है बारियाब, हर एक खार एक गुल है तो हर एक ज़र्रा आफ़ताब। एक लश्कर नशात है हर गम के हम रिकाब, ज़ेरे नगी हैं आलम तमकीन व इज़्तराब। वादे मुरादो चश्मके तूफ़ान किए हुए, हुबूए ज़ुल्फ़ो जुम्बिशे मिज़गां किए हुए। मेरे लबों से चश्मा हैवा मेरा कलाम, तेरी लटों से मौजाए तूफ़ान मेरा कलाम। तेरी नज़र से दूर व दावा मेरा कलाम, तेरे सुखन से नगमा यज़दा मेरा कलाम। तू है पयाम आलम बालात मेरे लिए, एक वही है जी हयात है गोया तेरे मेरे लिए। ए माह शेर परवरो महरे सुखनवरी, ए आबो रंग हाफिजो ए हुस्न अनवरी। तूने ही सब्त की है
بسد ناز دابری میرے سخن کی پشت پہ مہر پیمبری. تیری شمی میں زلف کی دولت لیے ہوئے میرا نفس ہے بوئے رسالت لیے ہوئے. درہائے آبدار و شرر ہائے دل نشیں شب ہائے تلخ ترش و صحرا ہائے شکری. عقل نشاط خیز و جنو ہے جنون غم آفریں. دولت وہ کون ہے جو میری جیب میں نہیں. ٹکرائی جب بھی مجھ سے خزل سربری ہوئی یوں ہے تیرے فقیر کی جھولی بھری ہوئی. نغمے پلے ہیں دولت گفتار سے تیری پایا ہے نطق چشمہ سخن بار سے تیری. طاقت ہے دل میں نرگ سے بیمار سے تیری کیا کیا ملا ہے جوش کو سرکار سے تیری. باقی خیال ہیں خم گردن لیے ہوئے ہر شیر کی کلائی ہے کنگن لیے ہوئے. اے لیلی نہفتہ و اے حسن شرمگی تجھ پر نثار دولت دنیا متائیں دیں. منسوب مجھ سے ہے جو بدوانداز دل نشیں تیری وہ شاعری ہے میری شاعری نہیں. آوازہ چرخ پر ہے جو اس درد مند کا گویا وہ عکس ہے تیرے قد بلند کا. میرے بیاں میں یہ جو بفور سرور ہے تاکہ سخن بری میں جو یہ شم طور ہے. یہ جو میرے چراغ کی جو دور دور ہے سرکار ہی کی موج تبسم کا نور ہے. شیروں میں کروٹیں یہ نہیں سو جو شاز کی لہریں ہیں یہ حضور کی زلف دراز کی. مجرند حسن کار کی میں خاریاں نہ پوچھ اس خواب جاں فروز کی بیداریاں نہ پوچھ. کرتی ہے کیوں شراب خیرت باریاں نہ پوچھ. بے ہوشیوں میں ہوں کیوں یہ ہیں ہوشیاریاں نہ پوچھ. پیتا ہوں وہ جو زلف کی رنگی گھٹاؤں میں کھستی ہے ان گھنی ہوئی پلکوں کی چھاؤں میں. ہوشیار اس لیے ہوں کہ میں خار ہوں تیرا سیاد شیر ہوں کہ گرفتار ہوں تیرا. لہجہ ملی ہے کہ نمک خار ہوں تیرا صحت زبان میں ہے کہ بیمار ہوں تیرا. تیرے کرم سے شیر و سخن کا امام ہوں شاہوں پہ خندہ جن ہوں تیرا غلام. تیرے کرم سے شیر و ادب کا امام ہوں شاہوں پہ خندہ زن ہوں کہ تیرا غلام ہوں. اور میں وہ ہوں جس کے غم نے تیرے دل میں راہ کی. ایک عمر جس کے عشق میں خود تو نے آہ کی. سویا ہے شوق سیز پہ تیری نگاہ کی. راتیں کٹی ہیں سائے میں چشمہ شیاہ کی. کیوں کرنا شاخ گل کی لچک ہو بیان میں تیری کمر کا لوچ ہے میری زبان میں. ترشے ہوئے لبوں کے بہکتے خطاب سے زرتار کاکلوں کے مہکتے صحاب سے. سرشار اخڑیوں کے دہکتے شباب سے موجے نفس کے عطر سے مخڑے کی آپ سے. بارہ برس تپا کے زمانہ سہاگ کا سینچا ہے تو نے باغ میرے دل کی آگ کا. گرمی سے جس کی برف کا دیوتا ڈرے وہ آگ. شولوں میں اس کو جو مبدل کرے وہ آگ. لو سے جو زم حریر کا دامن بھرے وہ آگ. حد ہے جو نام نعرہ سقر پر دھرے وہ آگ. جس کی لپٹ گلے میں جلاتی ہے راگ کو. پالا ہے قلب ناز میں تو نے اس آگ کو. بہت شکریہ. آداب دوست.